अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी पर आलमी खबरनामा। मैं हूं नाज़िमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। तबाही और कठिन सफर, लेकिन शुमाली गजा वापस जाने वाले फलस्तीनियों के जज्बे मान न पड़ सके। बिछड़े खानदान जब दोबारा मिले तो कई जज्बाती मनाजिर। ट्रंप की मोदी से फोन पर बातचीत, अमेरिकी साख्त के मजीद हथियार खरीदने पर दिया जोर, जल्द मुलाकात से भी इत्तेफाक। गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए ट्रंप ने दी एक बार फिर धमकी। कहा, गैर कानूनी तारिकीन वतन को वापस ना लिया जाए तो मुमालिक को भारी मौश कीमत चुकानी पड़ेगी। फलस्तीनी हमसाय मुमालिक कोच कर जाएं, अमन से रहेंगे। एक बार फिर ट्रंप ने दिया बयान। कहा, बदअमनी और तशद्दुद से पाक जिंदगी को दें तरजीह। चीन और हिंदुस्तान 5 साल बाद फिजाई सर्विस दोबारा शुरू करने पर रजामंद। दोनों ममालिक के दरमियान 2020 में कशीदगी के बाद फिजाई सर्विस थी मुअत्तल। बेलारूस के सदारती इंतखाबात में अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने की कामयाबी हासिल। मुसलसल 7वीं मरतबा बेलारूस के सदर हुए मुंतखब। और अवामी जमहूरिया कांगो की जेल में झड़प और फसादात, 10 कैदी हलाक और तकरीबन 4400 फरार होने में कामयाब। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। गजा में तकरीबन 15 माह से जारी इसराइली जारियत के दौरान अपने घरों से बेदखल करदा फ़लस्तीनी अपने इलाकों को लौटना शुरू हो गए हैं, जो फ़लस्तीनी तारीख में एक अहम संग मील है। नकबा के बाद पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि बेदखल किए गए फ़लस्तीनी अपने इलाकों को वापस आ रहे हैं, और बिछड़े ख़ानदान जब दोबारा मिले तो कई जज्बाती मनाजिर भी देखने में आए। पेश नाज़रीन अहम तर तफसीलात इस रिपोर्ट में। इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी मुआहदे के तहत फ़लस्तीनियों की शुमाली गजा को वापसी का सिलसिला पीर के रोज से शुरू हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा के हुक्काम ने अंदाज़ा लगाया है कि एक ही दिन में 2 लाख अफराद ने अपने घरों को वापसी का सफ़र इख्तियार किया। जंग के दौरान नकले मकानी करने वाले ये फ़लस्तीनी अपने साथ महदूद सामान उठाए अपने घरों को वापस जा रहे थे। खुशी के ये मनाजिर उस वक्त से बहुत मुख्तलिफ हैं जब 10 लाख से भी ज़ायद फ़लस्तीनियों ने खौफ और मुसीबत की हालत में इस रास्ते पर पैदल चलते हुए किसी महफूज मुकाम की तलाश में नकले मकानी की थी। उनका ये सफ़र भी कई घंटों की पैदल मुसाफत पर मुहित है, लेकिन अक्सर हंसते मुस्कुराते और एक दूसरे को गले लगाते अपनी मंजिल की जानिब जाते नजर आए। गजा की मरकजी साहिली सड़क शुमाल जाने वाले हजारों फ़लस्तीनियों से भरी हुई थी, जो अपने घरों को वापस जाने के लिए पुरजोश नजर आ रहे थे। अगरचे कि अक्सर को मालूम था कि उनका घर तबाह हो चुका है और शहर का बेशतर हिस्सा मलबे में तब्दील हो गया है, लेकिन इसके बावजूद वापसी का सफ़र खुशी का मंजर पेश कर रहा था। अगरचे कि अक्सर को मालूम था कि इनका घर तबाह हो चुका है और शहर का बेशतर हिस्सा मलबे में तब्दील हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद वापसी का सफ़र खुशी का मंजर पेश कर रहा था। इन फ़लस्तीनियों के लिए वापस जाना ही सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है, बिलखुसूस जब अपनी सरजमीन से मुस्तकिल बेदखली का खौफ सर पर सवार हो। वापसी के सफ़र में शामिल फ़लस्तीनी रानिया मकदाद ने अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा, वापस जाना हमारी जीत है। वापस जाने वालों में इस्माइल अबू मतर, उनकी अहलिया और 4 बच्चे भी शामिल हैं। जुनूबी गजा का हवाला देते हुए अबू मतर ने कहा, यहाँ खैमा लगाने से बेहतर है कि वहाँ पर खैमा लगा लो। शुमाली गजा से नकल मकानी करने वालों को कई माह तक शहर के वस्ती और जुनूबी हिस्सों में रहना पड़ा था। फ़लस्तीनियों को साहिली सड़क पर पैदल चलते देखा जा सकता है, जहां एक जानिब बहिर रूम है तो सड़क के दूसरी तरफ मलियामेट इमारतें नजर आ रही हैं। हमास के मुसल्लह जंगजुओं को भी रास्ते में कहीं ना कहीं खड़े देखा जा सकता है, जिससे ये वाज़ेह है कि अस्करी ग्रुप की गजा में ताकत अभी तक बरकरार है, जिसको इसराइल ने ख़त्म करने का अहद किया था। वापस जाने वालों को शुमाल जाने के लिए नतसारिम कॉरिडोर से गुजरना पड़ रहा है, जो दरअसल गजा पट्टी को तकसीम करने के लिए इसराइल ने बनाया ताकि शुमाली हिस्से को बिल्कुल बंद कर दिया जाए।
جنگ کے دوران غزہ کے شمالی حصے کو شدید تر اسرائیلی جارحیت کا سامنا رہا، جس کا مقصد حماس کے جنگجوؤں کو گنجان آباد علاقے میں ختم کرنا تھا۔ جنگ کے دوران اسرائیل نے کئی مرتبہ شہریوں کو شمالی غزہ خالی کرنے کے احکام جاری کیے، لیکن ان کی واپسی میں رکاوٹیں پیدا کرتا آیا ہے۔ تاہم اب جنگ بندی معاہدے کے تحت اسرائیلی فوج کو مرکزی راستوں سے پیچھے ہٹنا پڑا تاکہ فلسطینی اپنے علاقے کو واپس جا سکیں۔ معاہدے میں اسرائیلی فوج کے انخلا پر بھی اتفاق ہوا ہے، تاہم غیر یقینی صورتحال برقرار ہے۔ جنگ بندی معاہدہ ختم ہونے کی صورت میں انہیں ایک مرتبہ پھر کیا اسرائیلی جارحیت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اگر امن برقرار رہتا ہے تو یہ نہیں معلوم کہ کب ان کے گھر دوبارہ تعمیر کرنے کے قابل ہو جائیں گے اور کب ان کی زندگی معمول پر واپس لوٹے گی۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ اور امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ہندوستان سے امریکی ساخت کے سیکیورٹی آلات کی خریداری میں اضافہ کرنے اور منصفانہ دو طرفہ تجارتی تعلقات کی طرف بڑھنے کی اہمیت پر زور دیا۔ ٹرمپ نے کل رات وزیر اعظم مودی کے ساتھ ٹیلی فونک بات چیت کی اور اس دوران اس بات کا اظہار خیال کیا۔ امریکی صدارتی دفتر وائٹ ہاؤس سے جاری ایک بیان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے وائٹ ہاؤس کے مودی کے دورے کے منصوبوں پر بھی بات چیت کی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ آج صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ نتیجہ خیز گفتگو کی۔ دونوں رہنماؤں نے آپس میں تعاون کو وسیع کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ کئی علاقائی مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، جن میں ہند بحر الکاہل، مغربی ایشیا اور یورپ میں سلامتی کا مسئلہ بھی شامل ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایک بار پھر دھمکی دی۔ انہوں نے کہا، غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی جاری ہے اور جن ممالک سے وہ آئے ہیں انہیں واپس لوٹنا پڑے گا۔ انہوں نے دھمکی دی اور کہا کہ جن ممالک نے اپنے غیر قانونی تارکین وطن کو واپس نہ بلایا تو انہیں بھاری معاشی قیمت چکانی پڑے گی۔ واضح ہے کہ اقتدار سنبھالتے ہی ٹرمپ نے غیر قانونی امیگریشن کو قومی ایمرجنسی قرار دیا اور ایک وسیع کریک ڈاؤن نافذ کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد اب تارکین وطن کو امریکہ بدر کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے غزہ میں رہنے والے فلسطینیوں کو ہمسایہ ممالک بھیجنے کے حوالے سے اپنے بیان کا اعادہ کیا اور کہا، میں چاہتا ہوں کہ وہ بدامنی اور تشدد کے بغیر زندگی گزاریں۔ ٹرمپ نے میامی سے دارالحکومت واشنگٹن واپسی پر طیارے میں میڈیا کے سوالات کا جواب دیا۔ غزہ کے باشندوں کو ہمسایہ ممالک بھیجنے کے بارے میں ان کے بیان کے بارے میں پوچھے جانے پر ٹرمپ نے جواب دیا کہ ان کی رائے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ ٹرمپ نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ وہ ایک ایسے خطے میں بسیں جہاں وہ بدامنی اور تشدد کے بغیر جی سکیں۔ ٹرمپ نے کہا، اگر آپ غزہ کی پٹی پر نظر ڈالیں تو یہ کئی سالوں سے جہنم بنی ہوئی ہے اور خطے میں ایک طویل عرصے سے تشدد جاری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ مشرق وسطیٰ میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ میرے خیال میں آپ لوگوں کو زیادہ محفوظ اور زیادہ آرام دہ علاقوں میں زندگی رہنے پر مجبور کر سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے کہا، ہم نے امریکہ کے عالمی امداد معطل کرنے کے فیصلے کو تشویش کے ساتھ درج کر لیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان اسٹیفن دوجاک نے معمول کی پریس کانفرنس میں اس موضوع سے متعلق بیانات جاری کیے۔ دوجاک کے مطابق سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے دنیا بھر میں مشکلات و مصائب کے شکار معاشروں کو امداد کی فراہمی کے لیے چھوٹ کا مطالبہ کیا اور کہا کہ ان انسانوں کی زندگی کا دار و مدار دراصل انسانی امداد پر ہے۔ واضح ہے کہ امریکی وزارت خارجہ کی جانب سے حکام و سفارت خانوں کو بھیجے گئے ذرائع ابلاغ کے ہاتھ لگنے والے فیصلے کے مطابق امریکہ نے موجودہ بیرونی امداد معطل کر دی ہے۔ فیصلے کے مطابق صرف ہنگامی خوراکی امداد اور اسرائیل اور مصر کے لیے فوجی مالیات کے لیے چھوٹ دی گئی ہے۔ وزیر اعظم مودی نے اڈیشہ میں منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے حال ہی میں انڈونیشیا کے صدر کی جانب سے ہندوستان میں ڈی این اے کے بیان کا حوالہ دیا۔ مودی نے ان کے بیان کو ہندوستان کے لیے قابل ستائش قرار دیا۔ اڈیشہ ہے، ساتھیوں، یہ اڈیشہ اس لیگیسی کو سیلیبریٹ کرتی ہے جو اڈیشہ کو ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے جوڑتی ہے۔ اب 21ویں صدی میں اڈیشہ اپنی اس گورو شالی وراثت کو
फिर से रिवाइव करने में जुट गया है। Have Indian DNA. So, so, and everybody knows when I hear Indian music, I start dancing. So, it must be part of my makeup. So, I'm very, I'm very proud to be here, and I want to tell you, I'm not a professional politician. I'm not a good diplomat. I say what is in my heart. I come here few days, but I learned a lot. I learned a lot from Prime Minister Modi's leadership programs and your commitment to alleviate poverty, your commitment to help the marginalized, to help the weakest part of your society is an inspiration for us. And I say, why not follow a good example, especially when you have many good examples. Thank you very much once again, and I would like to wish the people of India prosperity, peace, greatness in the coming years, and I would like to see Indonesia and India continuing to be close partners. चीन और हिंदुस्तान तकरीबन 5 सालों बाद अब बराह रास्त फिजाई सर्विस दोबारा शुरू करने पर रजामंद हो गए हैं। चीनी वजीर खारजा वांग ई ने बीजिंग में हिंदुस्तानी सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री से मुलाकात में बराह रास्त फिजाई सर्विस दोबारा शुरू करने पर रजामंदी का इजहार किया है। हिंदुस्तानी वजारत खारजा के मुताबिक चीन और हिंदुस्तान के दरमियान दोबारा से बराह रास्त परवाजें शुरू करने पर इत्तेफाक हो गया है। वाज़ेह है कि चीन और हिंदुस्तान मुतनाज़ा सरहदी इलाके में 2020 की फौजी झड़पों के बाद से ताल्लुकात कशीदा चल रहे थे और इसी वजह से दोनों मालिक के दरमियान 2020 में ही बराह रास्त फ़िज़ाई सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई थी, जिसकी शुरुआत अब की जा रही है। बेलारूस के सदारती इंतखाबात में अलेक्जेंडर लुकाशेंको कामयाबी हासिल करके मुसलसल 7वीं मरतबा बेलारूस के सदर मुंतखब हो गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने तकरीबन 87% वोट लेकर सदारती इंतखाबात में कामयाबी हासिल कर ली है, जबकि दीगर 4 सदारती उम्मीदवारों जिन्हें अलेक्जेंडर लुकाशेंको का ही हामी कहा जाता था, इनमें से कोई भी 5% वोट तक हासिल न कर सके। वाज़ेह है कि अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने बेलारूस की आज़ादी के बाद सन 1994 में पहली बार सदर का ओहदा संभाला था और तब से आज तक मुसलसल बेलारूस के सदर मुंतखब होते चले आ रहे हैं। अवामी जमहूरिया कॉन्गो की जेल में होने वाले फसादात में 10 कैदी हलाक और तकरीबन 4400 अफराद फरार हो गए हैं। शुमाली क्यू सूबे के दारुकूमत गोमा की मनजंजी सेंट्रल जेल में फसादात फूट पड़े थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक 23 मार्च की तहरीक M2030 नामी बागी ग्रुप के अरकान ने जेल का मुहासिरा कर लिया और फिर कैदियों ने हंगामा मचा दिया और कुछ हिस्सों को आग लगा दी। ये भी बताया जाता है कि आग और फसाद के दौरान तकरीबन 4000 कैदी फरार होने में कामयाब हो गए। बगावत को कुचलने की कोशिश के दौरान फायरिंग भी की गई, इसके नतीजे में 10 कैदी हलाक हो गए। और सर्च इंजन गूगल ने कहा है कि अमेरिकी सदर ट्रंप की हिदायत पर गूगल नक्शा सर्विस में खलीज मैक्सिको का नाम तब्दील करके अब खलीज अमेरिका कर दिया जाएगा। गूगल मैप्स ने सदर ट्रंप की जानिब से खलीज मैक्सिको और कोहे देनाली के नामों की तब्दीली से मुताल्लिक़ वजाहत जारी की है। बयान में कहा गया है कि सरकारी ज़राए में नाम की तब्दीलियों का अपनी ऐप में इतलाक़ हमारी तवील मुद्दती पॉलिसी है। हमारी नक्शे सर्विस अब खलीज मैक्सिको को खलीज अमेरिका और अलास्का के पहाड़ को देनाली की जगह मैककेनॉल लिखेगी। बयान के मुताबिक ये तब्दीली अमेरिका का जोग्राफियाई नामों का निज़ाम अपडेट होने के बाद नाफिज हो जाएंगी। अमेरिकी सारिफिन सिर्फ नए नाम देखेंगे, लेकिन दूसरे मालिक के सार्फिन दोनों नाम देख पाएंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप ने बताया है कि माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स टिकटॉक को हासिल करने के लिए बातचीत कर रहे हैं। ताहम माइक्रोसॉफ्ट चीन पर मबनी ऐप टिकटॉक और बाइडेंस ने उभरती हुई रिपोर्ट्स पर कोई तबसरा नहीं किया है। टिकटॉक, जिसके तकरीबन 170 मिलियन अमेरिकी सारिफिन पाए जाते हैं, को कौमी सलामती की बुनियाद पर मुख्तसर तौर पर ऑफलाइन कर दिया गया है। ट्रंप ने 20 जनवरी को ओहदा संभालने के बाद एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत किए, जिसमें कानून के निफाज में 75 दिन की ताख़ीर का मुतालबा किया गया। ट्रंप ने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि वो टिकटॉक खरीदने के हवाले से मुतअद्दिद लोगों से बातचीत कर रहे हैं और मुमकिन तौर पर तकरीबन
30 دنوں میں مقبول ایپ کے مستقبل کے بارے میں فیصلہ ہو جائے گا۔ واضح ہے کہ امریکی صدر پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اگر ٹیسلا کے بانی ایلون مسک ایسا کرنے چاہتے ہیں تو وہ ارب پتی ایلون مسک کو ٹک ٹاک فروخت کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ The right to make a deal. And I've met with owners of TikTok, the big owners. It's worthless if it doesn't get a permit. It's not like, oh, you can take the US. The whole thing is worthless. With a permit, it's worth like $1 trillion. So what I'm thinking about saying to somebody is buy it and give half to the United States of America, half, and we'll give you the permit. And they'll have a great partner, the United States. And they'll have something that's actually more valuable because they have the ultimate partner, and the United States will make it very worth it. آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ تباہی اور کٹھن سفر، لیکن شمالی غزہ واپس جانے والے فلسطینیوں کے جذبے مان نہ پڑ سکے۔ بچھڑے خاندان جب دوبارہ ملے تو کئی جذباتی مناظر۔ ٹرمپ کی مودی سے فون پر بات چیت، امریکی ساخت کے مزید ہتھیار خریدنے پر دیا زور، جلد ملاقات سے بھی اتفاق۔ غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ٹرمپ نے دی ایک بار پھر دھمکی، کہا غیر قانونی تارکین وطن کو واپس نہ لیا جائے تو ممالک کو بھاری معاشی قیمت چکانی پڑے گی۔ فلسطینی ہمسائے ممالک کوچ کر جائیں، امن سے رہیں گے، ایک بار پھر ٹرمپ نے دیا بیان، کہا بد امنی اور تشدد سے پاک زندگی کو دیں ترجیح۔ چین اور ہندوستان 5 سال بعد فضائی سروس دوبارہ شروع کرنے پر رضامند، دونوں ممالک کے درمیان 2020 میں کشیدگی کے بعد فضائی سروس تھی معطل۔ بیلاروس کے صدارتی انتخابات میں الیگزینڈر لوکاشینکو نے کی کامیابی حاصل، مسلسل 7ویں مرتبہ بیلاروس کے صدر ہوئے منتخب۔ اور عوامی جمہوریہ کانگو کی جیل میں جھڑپ اور فسادات، 10 قیدی ہلاک اور تقریباً 4400 فرار ہونے میں کامیاب۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ اب یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت۔ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ اللہ حافظ۔